अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में 10वीं जमात के एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहानात के नताइज जारी। तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला में सरकारी असातिज़ा का एहतजाज, नई पेंशन स्कीम को बर्खास्त करने का मुतालबा। जुबली हिल्स इज्तिमाई इस्मत रेजी केस के 5 नाबालिग मुल्जिमीन की परेशानियों में मजीदी इजाफा। और नाबालिग लड़कियों की इस्मत रेजी, कर्नाटक मोरोगा मठ का बड़ा पुजारी शिव मूर्ति मोरोगा शरनार्दर गिरफ्तार। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना में 10वीं जमात के एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहान के नताइज जारी कर दिए गए हैं। सप्लीमेंट्री नताइज को डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन श्री देवासेना ने जारी किए। मजमूई तौर पर 79.82% तलबा ने कामयाबी हासिल की, जिनमें से 78.42% लड़के और 82.21% लड़कियां हैं। 10वीं जमात के एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहानात 21 अगस्त से 10 अगस्त तक रियासत भर में मुनक्किद हुए थे। उसमें 48,167 तलबा ने शिरकत की थी। उनमें से 38,447 पास हुए हैं। उसमें 14,614 लड़कियां और 23,833 लड़के शामिल हैं। जिले सिद्दीपेट 97.99% पास के साथ पहले और जिला कुमरम भीम आसिफाबाद 53.11% के साथ आखिरी नंबर पर रहा। सरकारी असातिज़ा की मुत्तहिदा मजलिस अमल ने 21 सितंबर को तेलंगाना के मुख्तलिफ सरकारी मदारिस में नई पेंशन स्कीम को बर्खास्त करने का मुतालबा करते हुए दोपहर के वक्फे के दौरान सियाह बैचेस लगाकर एहतजाज किया। 21 सितंबर सन 2004 को तेलंगाना हुकूमत ने कदीम पेंशन स्कीम को बर्खास्त करते हुए नई पेंशन स्कीम का आगाज़ किया था, जिसके खिलाफ असातिज़ा यूनियन की जानिब से एहतजाज का लामुतनाही सिलसिला जारी है। हर साल 21 सितंबर को हुकूमत के सियाह कानून के खिलाफ सरकारी मुलाजिमीन में नाइंसाफी मनाते हैं। मुत्तहिदा मजलिस अमल की नुमाइंदा जमात स्टेट टीचर्स यूनियन जिला हैदराबाद के सदर इफ्तिखार उद्दीन ने एहतजाज के दौरान असातिज़ा से मुखातिब होकर कहा कि अवामी मुंतखब नुमाइंदे MLA और MLC अगर एक दिन भी काम करते हुए मुस्तफ़ी हो जाएं तो उन्हें ताहयात वजीफ़ा अदा किया जाता है और उन पर नई पेंशन स्कीम का इतलाक़ नहीं होता, जबकि दूसरी जानिब सारी ज़िंदगी सरकार की मुलाजिमत करने वाले मुलाजिमीन के लिए कदीम पेंशन स्कीम की बर्खास्तगी सरासर नाइंसाफी है। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत राजस्थान ने NP इसकी बर्खास्त करते हुए कदीम तरीक़ेकार को बहाल कर दिया है, जबकि मुलाजिम दोस्त का नारा बुलंद करने वाली तेलंगाना हुकूमत नई पेंशन स्कीम की बर्खास्तगी से मुताल्लिक़ खामोशी इख्तियार किए हुए है। गुस्ताख राजा सिंह की PD एक्ट के तहत गिरफ्तारी के खिलाफ कल यानी 3 सितंबर को श्री राम युवा सेना ने गोशा महल हल्के असम्बली में बंद की अपील की है। आज श्री राम युवा सेना के लीडर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की इमा पर चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने राजा सिंह के खिलाफ गैर कानूनी तौर पर मुकदमा दर्ज करते हुए जेल में डाल दिया है, जो कि तकलीफदा अमल है। उनका कहना था कि राजा सिंह हिंदुओं के मजहबी जज्बात को ठेस पहुँचाने वालों के खिलाफ जिद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। चीफ मिनिस्टर KCR और वजीर KTR ने मुसलमानों की हिमायत के लिए साजिश रचते हुए राजा सिंह को गिरफ्तार किया है। श्री राम युवा सेना ने हल्के के तमाम स्कूल, तिजारती इदारों और दफातर को बंद रखने की अपील की है। हैदराबाद के जुबली हिल्स में पेश आए नाबालिग लड़की की इज्तिमाई इस्मत रेजी के केस में मुलविस 5 नाबालिग मुल्जिमीन की परेशानियों में आज उस वक्त इजाफा हुआ है जब पुलिस ने लड़की की इस्मत रेजी करने वाले 5 नाबालिगों के साथ मेजर मुल्जिमीन जैसा सलूक करने के लिए अदालत में दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में कहा गया है कि 5वें मुल्जिमीन की मैच्योरिटी लेवल ज़्यादा है और उनमें वो तमाम अलामात मौजूद हैं जो बालिग में होती हैं। अदालत पुलिस की दरख्वास्त पर जल्द समाअत करेगी। वाज़ेह रहे कि ज़िले नलगुंडे में आज 45 मुसाफिरीन उस वक्त करिश्माती तौर पर महफूज रह गए जब एक खानगी बस शोलापोश हो गई। ये वाक़या चिट्टाल मंडल में पिदकापर्ती के मुकाम पर नेशनल हाईवे 65 पर कल रात देर गए पेश आया। रात तकरीबन 2 बजे बस का टायर फट पड़ा। उसके बाद अचानक बस में आग लग गई। ड्राइवर ने महवे ख्वाब मुसाफिरीन को नींद से बेदार करके बस से उतार दिया। ड्राइवर की मुस्तैदी की वजह से तमाम मुसाफिरीन बच गए, वरना बहुत बड़ा हादसा हो सकता था जिसमें जानी नुकसान का भी खदशा था। जैसे ही मुसाफिरीन बस से नीचे उतरे, चंद लम्हों में बस शोलापोश हो गई। हादसे का शिकार खानगी ट्रैवल की ये बस हैदराबाद से चिराला जा रही थी।
ایک شخص کو واٹس ایپ گروپ میں شامل کرتے ہوئے گروپ ایڈمن بنانا 2 افراد کو مہنگا پڑا، کیونکہ گروپ ایڈمن بننے کے بعد اس نے ان دونوں کو گروپ میں سے نکال دیا، جس پر یہ دونوں پولیس اسٹیشن پہنچ کر اس کے خلاف شکایت درج کروائی۔ پولیس اسٹیشن میں عجیب و غریب شکایت درج کروانے کا واقعہ تلنگانہ کے ضلع محبوب نگر کے جڈچلہ میں پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ 2 لوگ وسیم اور چیتنیا نے کونسلر لتا کے خلاف پولیس میں شکایت درج کروائی، جنہوں نے بطور ایڈمن واٹس ایپ گروپ میں شمولیت اختیار کی اور بعد میں انہیں گروپ سے نکال دیا۔ جڈچلہ میونسپلٹی میں جمعرات کو پیش آئے اس واقعے کی تفصیلات کچھ اس طرح ہیں۔ جڈچلہ سے تعلق رکھنے والے چیتنیا اور وسیم نے وارڈ 25 کے نام سے ایک واٹس ایپ گروپ بنایا ہے۔ اس وارڈ کی کونسلر لتا کو بھی گروپ کے ممبر کے طور پر شامل کیا گیا اور اسے ایڈمن بھی بنایا گیا۔ کچھ دنوں کے بعد چیتنیا اور وسیم کو کونسلر لتا نے گروپ سے نکال دیا، جس پر ان دونوں نے پولیس اسٹیشن پہنچ کر شکایت کی کہ انہیں گروپ سے نکال دیا گیا ہے اور ان کا گروپ انہیں دے دیا جائے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ وہ تحقیقات کر کے کارروائی کریں گے۔ اس کا جواب دیتے ہوئے کونسلر نے وضاحت کی کہ وہ ڈسپلن کے ساتھ گروپ کو آگے لے جانے کے لیے ایڈمن کے طور پر کام کر رہی ہیں اور اس واقعے کی پولیس میں شکایت کے بعد وہ گروپ سے الگ ہو کر ایک نیا گروپ بنا رہی ہے۔ کویت میں ملازمت کے لیے انگلیوں کے نشانات کی غیر قانونی سرجری کرنے کا پردہ فاش کیا گیا ہے۔ پورا معاملہ یہ ہے کہ کویت سے جن افراد کو ہندوستان بھجوا دیا گیا تھا، انہوں نے شاطر دماغی سے کام لیتے ہوئے یہ منصوبہ بنایا کہ اگر وہ اپنے فنگر پرنٹس میں تبدیلی کرتے ہیں تو دوبارہ آسانی سے کویت جا سکیں گے، اور اس کے لیے انہوں نے دیگر 2 افراد کا سہارا لیا جو آپریشن کے طریقہ کار سے واقف تھے۔ رچکنڈا اسپیشل آپریشن ٹیم اور کیسرا پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے اس طرح کے آپریشن کرنے اور کروانے والے 4 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ان میں وہ 2 افراد بھی شامل ہیں جنہیں قبل از کووڈ سے واپس بھیج دیا گیا تھا۔ انہوں نے کویت میں دوبارہ داخل ہونے کے لیے یہ سرجری کروائی تھی۔ کمشنر پولیس مہیش ایم بھگوت نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ گرفتار شدگان کی شناخت ناگا منیشور ریڈی، ایس وینکٹ رمنا، شیوا کمار اور راما کرشنا ریڈی کے طور پر کی گئی ہے۔ ان تمام کا تعلق کڑپا سے بتایا گیا ہے۔ ناگا منیشور ریڈی اور وینکٹ رمنا نے آسانی کے ساتھ رقم کمانے کے لیے فنگر پرنٹس میں الٹ پھیر کی سرجریاں کرنے کا فیصلہ کیا۔ ملزمین نے 6 افراد کی سرجری کی اور فی کس 25,000 روپے حاصل کیے۔ شیو شنکر ریڈی اور راما کرشنا ریڈی کی بھی سرجریاں ہوئیں۔ وہ انگلیوں کے اوپری سطح کو کاٹ کر خلیے کے کچھ حصے کو نکال لیتے اور پھر میڈیکل کٹ کا استعمال کرتے ہوئے اسے دوبارہ ٹانکے دیے جاتے تھے۔ بھگوت نے کہا کہ اندرون 1 یا 2 ماہ زخم مندمل ہو جاتا اور انگلیوں کے نشانات میں معمولی تبدیلیاں آ جاتی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ملزمین اس بات سے واقف تھے کہ کویت کے امیگریشن کی جانب سے استعمال ٹیکنالوجی عصری نہیں ہے، اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ فائدہ اٹھایا کرتے۔ بعد ازاں سرجری کرنے والے آدھار کے سینٹر پر فنگر پرنٹس کو اپ ڈیٹ کرنے کے نام پر اپنے نئے فنگر پرنٹس اپلوڈ کر دیا کرتے اور کویت میں کام کے ویزے کے لیے درخواست داخل کرتے اور نئے ویزے کے ساتھ کویت روانہ ہو جاتے۔ نابالغ لڑکیوں کی عصمت ریزی کے شرمناک واقعے میں ملوث کرناٹک کے موروگھا مٹھ کے بڑے پجاری شیو مورتی موروگھا شرناکر کو کرناٹک پولیس نے جمعرات کی رات گرفتار کر لیا۔ تاہم مٹھ کے ذرائع نے دعویٰ کیا کہ سنت نے پولیس کے سامنے خود سپردگی اختیار کی۔ نابالغ لڑکیوں کی جنسی ہراسانی کے الزامات عائد ہونے کے بعد شرنارو پر پوکسو ایکٹ کے تحت کارروائی کی گئی ہے۔ اس پر چتردرگ ضلع میں اس کے مٹھ کے زیر اہتمام چلنے والے ایک ہاسٹل میں ہائی اسکول کی 2 نابالغ لڑکیوں کے ساتھ جنسی زیادتی کرنے کا الزام ہے۔ شیو مورتی کو کل رات دیر گئے ایک عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے اسے 14 دن کے لیے عدالتی تحویل میں بھیج دیا ہے۔ اس کے بعد اسے چتردرگ ڈسٹرکٹ جیل لے جایا گیا۔ سپریم کورٹ نے سماجی کارکن تیستا سیتلواد کو ضمانت دے دی۔ عدالت عظمیٰ نے پاسپورٹ حوالے کرنے کا مشورہ دیا۔ ان کے خلاف 25 جون کو سن 2002 کے گجرات فسادات کیس میں بے قصور لوگوں کو پھنسانے کے لیے جعلی دستاویزات بنانے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ مقدمہ درج کرنے کے بعد مجرمانہ سازش، جعلسازی اور IPC کی دیگر دفعات درج کی گئیں۔ چیف جسٹس آف انڈیا للت نے کہا کہ تیستا سیتلواد 2 ماہ سے زیادہ عرصے سے حراست میں ہیں۔ انہوں نے پوچھا کہ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس وقت کیا تفصیلات جمع کی گئیں، کیا تحقیقات میں کوئی معاملہ سامنے آیا۔ انہوں نے رائے ظاہر کی کہ FIR میں سوائے اس کے سوا کچھ نہیں ہوا جو ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نارمل سیکشن درج کیے گئے ہیں اور پوٹا اور UAPA جیسا کوئی جرم نہیں ہے، اسی لیے انہیں مزید جیل میں نہیں رکھا جا سکتا۔ یہ کہتے ہوئے چیف جسٹس نے ضمانت کی منظوری کے احکامات جاری کیے۔
गुजरात के अरावली जिले में एक खौफनाक सड़क हादसा पेश आया, जहां एक तेज रफ्तार कार ने मंदिर के दर्शन के लिए सड़क पर पैदल जाने वाले भक्तों को कुचल दिया। उस हादसे में 6 लोगों की मौत हो गई। बताया जाता है कि 7 अफराद शदीद जख्मी हैं। ये खौफनाक हादसा अरावली के कृष्णापुर के करीब पेश आया। हादसे में जख्मी होने वालों को हॉस्पिटल में दाखिल करा दिया गया है और वो हॉस्पिटल में जेरे इलाज हैं। हादसे की इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और जख्मियों को फौरी तौर पर हॉस्पिटल में दाखिल करवाया गया। उस हादसे में 6 अफराद की मौके पर ही मौत हो गई। फिलहाल हादसे में मरने वालों की शिनाख्त की जा रही है और उनके अहले खाना से राब्ता करने की कोशिश की जा रही है। ये सब लोग पैदल पैदल अंबाजी भगवान को देखने के लिए जा रहे थे। इसी दौरान एक तेज रफ्तार कार ने उन्हें कुचल दिया। पुलिस फिलहाल इस बात की तहकीकात कर रही है कि हादसा कैसे पेश आया। बताया गया है कि ये कार महाराष्ट्र से आ रही थी, लेकिन इस बारे में कोई मालूमात नहीं है कि कार में कौन सवार था। अरावली में हुए हादसे की तस्वीर देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये हादसा कितना खौफनाक है। पैदल चलने वाले को टकराने वाले कार का अगला हिस्सा पूरी तरह तबाह हो गया। कार की हालत देखकर अंदाजा होता है कि तसादुम कितना शदीद था। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। तेलंगाना में 10वीं जमात के एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहानात के नताइज जारी। तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला में सरकारी असातिज़ा का एहतजाज, नई पेंशन स्कीम को बर्खास्त करने का मुतालबा। जुबली हिल्स इज्तिमाई इस्मत रेजी केस के 5 नाबालिग मुल्जिमीन की परेशानियों में मजीद इजाफा और नाबालिग लड़कियों की इस्मत रेजी। कर्नाटक मोरोगा मठ का बड़ा पुजारी शिव मूर्ति मोरोघा शरनार्दर गिरफ्तार। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।